अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। जी स्टूडेंट्स, मिड टर्म स्कूल बेस्ड असेसमेंट 2025-26 ग्रेड 8 का तर्जुमा कुरान का पेपर। बेटा इस वीडियो में हम तमाम के तमाम वर्जन के ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव देखेंगे। वीडियो को बेटा ज़रूर लाइक करना है, चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना है। तो वन बाय वन हम हर एक वर्जन देखते हैं। अच्छा बेटा, यहाँ मैं एक बात बताता चलूँ, मे भी आप ये वीडियो जो है ना थर्सडे यानी जुमेरात को देख रहे हो, लेकिन ये वीडियो मैंने उनके लिए बनाई है जो बच्चे जिनका पेपर जुमेरात को है। तो मैं ये बात इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि अभी हम जस्ट इसको देखेंगे समझा के। जो हमारा यहाँ इस चैनल पे एक आदत है कि हम बच्चों को समझा के याद करवाते हैं चीज़ें, जैसे अभी ये एमसीक्यूज हो गए या फिर इनकी आयातों का तर्जुमा हो गया, अल्फाज के मायने हो गए, तो इनको हम याद करवाते हैं बच्चों को। तो मे भी अगर आप कोई जुमेरात को देख रहा है तो वो फिर इसके पहले कमेंट में मैं उस वीडियो का लिंक दे दूंगा जिसमें मैंने समझाना है। अदरवाइज ये उन बच्चों के लिए है, बाज बच्चों की डेट शीट चेंज हुई है, थर्सडे को यानी जुमेरात को पेपर है जिनका। तो ये मैं सब के सब वर्जन के बेटा मार्क करवा देता हूँ। तो जो जिन्होंने समझना है वो उसकी वीडियो का लिंक यानी याद करना है, समझना तो इसमें क्या होता है, मैं बच्चों को याद करवाता हूँ इस चैनल पे। और मैं कह रहा हूँ कि इसी तरह हम बोर्ड की तैयारी करेंगे क्योंकि अब 8 क्लास का जो है वो बोर्ड के पेपर होंगे। ठीक है, तो चले जी ए वन बाय वन एक एक करके करते हैं बेटा। अगर आपने बेटा वीडियो को समझना है तो पहले कमेंट में समझने वाली वीडियो पड़ी होगी, वहां से कर सकते हैं। ठीक, इसमें हम जस्ट सारे पेपर्स को देखेंगे बस, सके इसमें क्या क्या क्वेश्चन है हम मार्क करेंगे। पहला क्वेश्चन बेटा हमारे पास पहले का है, हमारे पास सूरज ज़ुखरफ के मानी के पस मंजर में हमारे सामने दुनिया की हैसियत है बी वाला हकीर। ठीक है, दूसरे का हमारे पास है ए वाला जबल मूसा, कोहे तूर कोहे सीना के अलावा एक और नाम जबल मूसा है। तीसरे का बेटा हमारे पास है बी वाला सूरह रहमान में। और चौथे का हमारे पास है सी वाला कौमे आद पर। और पांचवें का हमारे पास है सी वाला क़यामत का। अब ये हमारे 5 एमसीक्यूज होंगे जो कि हमारे होंगे टोटल 5 नंबर के, और 20 नंबर का हमारा सब्जेक्टिव होगा। तो अब बाकी जो क्वेश्चन नंबर 6 होगा, वो आपको 5 आयात दी होंगी, कोई सी आपको 3 करनी है, हर एक 5-5 नंबर की, 15 नंबर का ये हो जाएगा। इसी तरह आपको बेटा 8 अल्फाज दिए होंगे, उसमें से कोई से 5 के मायने लिखने हैं। तो अब इन आयतों का तर्जुमा और अल्फाज मायने देख लेते हैं जी। तो ये पहली आयत का तर्जुमा बेटा ये हमारे पास आयत हो गई ये वाली, और ये हमारा उसका तर्जुमा हो गया। ठीक है, अब ये दूसरी आयत और ये हमारे पास ये उसका तर्जुमा हो जाएगा। ये तीसरी आयत और ये हमारे पास उसका तर्जुमा होगा। ये चौथी आयत, तो ये इसका तर्जुमा हो जाएगा। और ये नेक्स्ट ये वाली आयत, ये इसका तर्जुमा। ठीक है, और अब आ जाइए अल्फाज के मायने, यानी जाअला का उसने बनाया, ये इस तरह इसके मायने होंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। अब नेक्स्ट है बेटा हमारे पास जो पहला क्वेश्चन है हमारे पास, इसका है सी वाला, दूसरे का है ए वाला, तीसरे का है बी वाला, चौथे का सी वाला बुनियाद पर, और पांचवें का है डी वाला आसमानों तक। इसके बाद हमारे पास ये तो वही आयतें हैं या चेंज है, मुझे तो वही लग रही है, नहीं चेंज है। ठीक है जी, इनमें कुछ चेंज है कुछ वही है। तो ये हमारी आयतें होगी और ये अल्फाज के मायने होंगे, तो उनको वन बाय वन आंसर देखते हैं। तो इसका तो ये तो मेरे ख्याल में ये चेंज है, तो इसको हम कर लेंगे यहाँ से, ये आपका आंसर यहाँ से यहाँ तक। इसका दूसरा हामीम वाले का मेरे ख्याल में हमने पहले कर लिया, तो यहाँ से यहाँ तक, और फिर इन्नल्लाह हुवा रज़्ज़ाक़ का यहाँ से यहाँ तक। फिर नेक्स्ट का बेटा हमारे पास है यहाँ से यहाँ तक, और इस युरसल वाले का है हमारे पास युरसिले का यहाँ से ये पांचवें का, और ये हमारे हो गए अल्फाज मायने। ठीक है, ये ऊपर से नीचे ऐसे चलेंगे। तो अब नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। अच्छा बेटा कोई ये उनके लिए मैं अगेन कह रहा हूँ कि जो बच्चों का पेपर है जुमेरात को, अदरवाइज हमारी तो मुझे तो खुद इस तरह मजा नहीं आता, बच्चों को समझा के याद करवा के मजा आता है मुझे।
ٹھیک ہے، تو پہلے کا ہے بیٹا بی والا حقیر، دوسرے کا ہے ہمارے پاس اے والا آخرت کی، تیسرے کا ہے سی والا سورہ قاف کی، اور چوتھے کا ہمارے پاس ہے بی والا امتحان، پانچویں کا ہے سی والا دودھی پہاڑ پر۔ اس کے بعد یہ بیٹا آپ کے آیتوں کے ترجمے ہیں، اور یہ ہمارے الفاظ معنی ہیں۔ ان میں ہم نے میرے خیال میں یہ سیم ہے وہ پہلے والا جو تھا، نہیں یہ بھی نہیں ہے، شاید یہ مجھے لگ رہا ہے کہ چلے ہم میں اصل میں چاہ رہا ہوں کہ ہمارا ٹائم بچ جائے۔ ہاں یہ وہی ہیں، الفاظ معانی مجھے چیک کرنے تھے، علیم از والا، ہاں یہ بیٹا بالکل سبجیکٹو ہمارا سیم ہے، تو آگے چلتے یہ یعنی ہو گیا ان پہ ہم نے مطلب ہم نے کر لیا پہلے۔ اب نیکسٹ والے ورژن پہ آ جائیں جی، ہمارے پاس نیکسٹ ورژن ہے اس کا پہلے کا بیٹا ہمارے پاس بی والا حقیر، دوسرے کا اے والا قحط کا، تیسرے کا بی والا نجم، چوتھے کا بی والا سورہ واقعہ، پانچویں کا سی والا قیامت کا۔ اچھا یہ مجھے پھر آیات وہی لگ رہی ہیں لیکن الفاظ معنی جو ہے یہ چینج ہے، نہیں یہ والی آیت ہم نے نہیں کی، چلو دوبارہ اس کو دیکھ لیتے ہیں اس کے سبجیکٹو پارٹ میں۔ تو یہ ہمارا اس کا ہو گیا، یہ والی شاید آیت ہم نے پہلے کر لی ہے، یہاں سے یہاں تک، حامیم والی آیت یہ یہاں سے یہاں تک، ان اللہ والی کر لی ہے، یہ بیٹا ہماری یہاں سے یہاں تک، اور یہ نیکسٹ والی یہ یہاں سے یہاں تک، اور یرسل والی اور یہاں سے یہاں تک یہ ہمارے الفاظ معنی ہو گئے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ایسے ہے کہ یہ عدو کا مطلب دشمن، شمس کا سورج، اس طرح چلے گا، ٹھیک ہے۔ اب ہم چلتے ہیں جی نیکسٹ پہ۔ اس میں بیٹا پہلے والے کا ہے ہمارے پاس بی والا، دوسرے کا بی والا عبادت، تیسرے کا بی والا سورہ رحمان، تو چوتھے کا ہمارے پاس ہے بی والا امتحان، اور پانچویں کا اے والا حضرت نوح علیہ السلام۔ اب یہ آیتیں ہو گئی، یہ میرے خیال میں ہم نے ساری کر لی ہیں۔ الفاظ معنی چیک کر لیتے ہیں۔ ایک یہ آیتیں یہ تھیں اس کی نحنو حامیم، چلیں پھر بھی ہم اس کا دیکھ لیتے ہیں آنسر، شک کوئی ہم سے رہ نہ جائے۔ یہ دیکھ لے بیٹا، ویسے یہ ہو گئی ہیں، یہ وہی ہیں، پھر بھی آپ میچ کر لیجئے گا، ٹھیک ہے۔ یہ ہو گئی، ہاں یہ ان اللہ والی ہماری یہ بھی ہو گئی ہے، یہ بھی ہو گئی ہے، اور یہ بھی ہو گئی ہے۔ اب اس کے الفاظ معنی میرے خیال میں ہمارے وہی ہیں۔ اب نیکسٹ والے پہ چلتے ہیں۔ تو پہلے کا بیٹا ہمارے پاس سی والا، دوسرے کا اے والا، تیسرے کا سی والا، چوتھے کا سی والا، اور پانچویں کا بھی سی والا، یہ تو ریپیٹ ہے سارا، اور یہ اس کے میرے خیال میں آیتیں جو ہیں یہ مختلف ہیں، اور یہ اس سے شاید نہیں، یہ آیتیں جو ہیں اس کی یہ مختلف ہیں، جی بالکل۔ چلیں ہم کرتے ہیں اس کو ایک ایک کر کے۔ یہ والی الفاظ معنی پہلے آئے ہوئے ہیں میرے خیال میں، لیکن آیتیں جو ہیں وہ، یہ پہلی آیت کا بیٹا اس کا ترجمہ یہ یہاں سے یہاں تک، اس کا ترجمہ ہمارا ہو جائے گا یہاں سے یہاں تک، اور نیکسٹ اس آیت کا ترجمہ ہمارا ہو جائے گا یہ والا، اس کا ہو جائے گا یہ والا، اس کا یہ والا، ٹھیک ہے۔ اور یہ ہمارے الفاظ معنی، تو یہ بیٹا ہمارے کوشچن آنسر تھے، انشاءاللہ آپ کا پیپر اسی میں سے آئے گا۔ دعا ہے بیٹا آپ کی پیپر بہت بہت اچھا ہو، کیونکہ ہم جلدی میں اس کو سمجھا تو نہیں سکے، لیکن آپ کے میں کمنٹ پڑھ رہا تھا بہت زیادہ کر رہے تھے، تو اس لیے میں نے یہ اپلوڈ کر دی۔ باقی جن کا پیپر مطلب جمعے کو ہے تو ان کے لیے انشاءاللہ سمجھا کے یہ پہلے کمنٹ میں ویڈیو دیکھ لیں۔ دعا ہے اللہ کرے آپ کا پیپر بہت بہت اچھا ہوئے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔